बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं हमारी यूट्यूब फैमिली? अल्लाह ताला के हुक्म से आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पे अपने रहम और करम का साया हमेशा बरकरार रखें। अल्लाह ताला हमें हर तरह के मुसीबतों से और बलाओं से बचाए। अल्लाह ताला हमें हर तरह के वहम व गुमान, गलत वहम और इस तरह की सोचों से बचाए, वसवसों से बचाए जो हमें शिर्क की तरफ लेके जाएं, जो हमारे ईमान को घटाएं। तो अल्लाह ताला से ये दुआ है कि हम सबको साबित कदम रखें, अपने ईमान पे हमेशा कायम रखें और हमारी दुआओं का सिलसिला यूं ही चलता रहे, दुआएं देते रहें, दुआएं लेते रहें। तो जी जनाब, आज जो हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं वो है माह सफ़र। जैसा कि आपने सुना होगा अपने बड़ों से, अपने बूढ़ों से कि सफ़र का महीना नहुसत का महीना है। सफ़र के पहले 13 दिन में जो लोग हैं वो शादी या कोई शगुन वाला काम नहीं करते, सफ़र नहीं करते। सफ़र के माह में मुबारक काम नहीं किए जाते। कहा जाता है कि सफ़र जो है वो बलाएं लेके उतरता है। सफ़र जो है वो मुसीबतों का महीना है, इसको खाली महीना भी कहा जाता है। 13 तेज़ी के जो महीने हैं और दिन हैं उनमें कोई भी ऐसा काम नहीं किया जाता। बच्चियों की शादी, दिन रखना या सफ़र करना, मंगनियाँ करना इस तरह का कोई काम नहीं करते ये लोग। तो क्या ये दुरुस्त है? जी जनाब, इसका जवाब ये है कि हमारे इस्लाम में इस तरह की किसी चीज़ की कोई गुंजाइश नहीं है। अल्लाह ताला ने कहीं भी सफ़र के महीने को मनहूस नहीं कहा। किसी हदीस में, किसी सुन्नत की इल्म में आप देखें, कहीं भी आपको ये महीना मनहूस नहीं दिखाई देगा। या आपने कहीं पढ़ा हो कि आपको लगा हो कि यहाँ पे इस जगह पे इस माह को मनहूस कहा गया है। सफ़रुल मुज़फ़्फ़र जो है वो बेशक बरकतों का महीना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हम सब के लिए ये महीना जो है वो बरकतों का रखे। इसमें जो बलाएँ उतरती हैं या जो इसमें मुसीबतें उतरती हैं, अल्लाह ताला हमें उनसे महफूज रखें। फ़र्ज़ करें अगर किसी माह में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुछ मुसीबतें आईं या उन पे उनके अज़ीज़ व क़ारिब की वफ़ात हुई तो उम्मुल हुज़न कहा गया था उस साल को या उस माह को। लेकिन इसका कतई मतलब ये नहीं है कि वो हमेशगी के लिए वो चीज़ बन गई थी। तो हमारे खुदा ने जब किसी माह को या किसी दिन को मनहूस नहीं करार दिया तो हम क्यों कहते हैं कि जी मंगल के दिन पैसे नहीं लेने देने, मंगल के दिन सफ़र नहीं करना, जुमेरात वाले दिन सफ़र नहीं करना। तो ये सब जो हैं ये आप लोगों की खाम ख्याली और गलत फहमी है, इसको दूर कीजिए। ये सब चीज़ें जो हैं हमारे ईमान को डगमगाती हैं। हमारे जो इस्लाम है उसमें किसी चीज़ की इस तरह की अपने पास से चीज़ ऐड करने की कोई गुंजाइश नहीं है। तो अल्लाह ताला हमें इस तरह की तमाम चीज़ों से बचाए। जबकि कहा जाता था कि पहले बरसगीर में या जाहिलियत के दौर में कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो बीमार हुए तो सफ़र के आखिरी बुध को उन्होंने गुस्ले सेहत लिया और वो मदीना मुनव्वरा की तरफ सफ़र के लिए निकल गए। तो जबकि मैं इसको बेअसल बात कहूँगी, इसकी कहीं कोई हमें असल वजह नहीं मिल रही कि ऐसा था या नहीं था। तो प्लीज़ इस तरह की बातें फैलाने से गुरेज़ कीजिए। ये महीना भी बाकी महीनों की तरह अल्लाह ताला की तरफ से हमें अता किया गया है। हर महीने की एक अपनी फ़जीलत, एक अपनी बरकत होती है और अपनी वो रहमतें और नेमतें लेके आता है। कुछ वक्त में अल्लाह ताला ने हमारे लिए जो मुसीबतें या परेशानियाँ रखी होती हैं वो उस वक्त ही उतरनी होती हैं। उसका मौजब वो महीना या वो दिन या वो साल या वो तारीख़ नहीं होती। तो कभी भी अपने दिमाग में इस तरह के ख्यालों को मत आने दें। और रह गई बात आपकी कि ये आप सोचते हैं कि इसका आखिरी बुध बहुत अच्छा है। हिंदुस्तान में लोग सदका खैरात करते हैं और आखिरी बुध को ये हलवा पूरी बांधी जाती है, मीठा पकाया जाता है, मीठा बांटा जाता है। जी बलाएँ ख़त्म हो रही हैं, जा रही हैं और इस तरह के काम किए जाते हैं। पहले 13 दिन में परहेज़ किया जाता है। तो खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे ऐसा कोई सफ़र का महीना, इसके साथ कोई ऐसा इशू नहीं है। ये बाकी महीनों की तरह अल्लाह ताला की तरफ से हमें वैसे ही अता किया गया है जैसे बाकी महीने अता किए गए हैं। खुदा हमारे साथ कभी भी ऐसा नहीं कर सकता जो हमें 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। लेकिन इस महीने में जो बलाएँ उतरती हैं, जो मुसीबतें उतरती हैं या जो आसमान से हमारे लिए जो होती हैं अल्लाह ताला की तरफ से हमारे पे तकलीफ़ आती हैं, अगर वो कहा जाए तो आप अगर इसके साथ इसको मंसूब करें तो ये होता है कि अल्लाह ताला का फरमान है कि रात मग़रिब के बाद अपनी चीज़ें ढक दें, अपने घरों के दरवाज़ों को आउज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के बंद कर दीजिए करें, अपने बच्चों को घरों के अंदर रखा करें। ये चीज़ें कही गई हैं। लेकिन
سفر کے مہینے کے حساب سے اگر لوگوں کے دلوں میں یہ باتیں ہیں تو اس کے لیے میں آپ کو ایسا وظیفہ بتانے لگی ہوں کہ وہ قرآن و سنت سے ہٹ کے بالکل نہیں ہے. قرآن کی روشنی میں، قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو وہ دوں گی، تاکہ آپ لوگ اگر پھر بھی اگر وہم کرتے ہیں، بڑوں کی باتوں پہ بلیو کرتے ہیں، اور اگر اس میں کچھ سچائی ہو جو میرے علم میں نہیں ہے، خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ مجھے کوتاہی سے بچائے، اگر میرے علم میں وہ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ رکھے. تو کرنا کچھ یوں ہے، آپ نے سورہ یوسف کا فضائل اور سورہ یوسف کا نام سنا ہوگا. سورہ یوسف جو ہے وہ 12ویں اور 13ویں سپارے میں 12ویں صورت ہے، اور اس صورت میں حضرت یوسف کے متعلق تمام جو ہیں وہ بیان کیا گیا ہے. کیسے ایک گہرا کنواں اس سے رہائی حاصل کرنا، کیسے فرشتہ کا ان کی مدد کے لیے پہنچنا، کیسے انہوں نے اپنی زندگی کو ایک ایسے گھرانے میں اپنی زندگی کو نیکی کی طرف رکھا جیسے ان کے کسی لغزش کے وہ شکار نہیں ہوئے. یعنی کہ وہ پیغمبر تھے لیکن وہ ایک انسان بھی تھے. اس میں وہ تمام قصہ بیان کیا گیا ہے. اور آپ اس سورہ کو پہلے جو آپ سفر کا جمعہ شروع ہوتا ہے یا یکم سفر شروع ہوتا ہے تو آپ شروع کر دیجئے. اگر آپ کو نہیں پتہ چلتا تو آپ ہر جمعہ کو سورہ یوسف کا پوری کا تلاوت کیجئے اور اس کو اتنی خشوع خضوع سے پڑھیے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے. سورہ یوسف کے جیسے سورہ یوسف میں بیان ہے کہ حضرت یوسف کو کیسے اللہ تعالیٰ نے مصیبتوں اور مشکلات سے نکالا، ایسے ہی اس صورت کی فضیلت سے، اس صورت کے بدلے اللہ تعالیٰ ہمیں تمام مصیبتوں، بلاؤں اور تمام قسم کی مشکلات سے نکالے. یہ صورت بہت زیادہ فضیلت رکھتی ہے. جن خواتین کے بچی یا بچہ ہونے والا ہو، یہ جو سورہ یوسف ہے یہ ان کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے. یہ سورہ وہ پڑھیں، انشاءاللہ خوبصورت ترین اولاد نرینہ اور صحت مند بچہ اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے گا. سورہ یوسف کا جو ذکر ہے یا سورہ یوسف کی جو تلاوت ہے وہ آپ اپنے گھروں میں جمعہ کے جمعہ کیجئے. انشاءاللہ اگر سفر کی کوئی آپ پہ مصیبت یا پریشانی آپ لوگوں کے ذہن میں ہے کہ آپ پہ نہ آئے تو آپ کے ذہن کے مطابق تو انشاءاللہ اس سورہ کے تلاوت سے وہ آپ سے دور ہو جائے گی. ہر جمعہ اپنا یہ 4 جمعے یا 5 جمعے اگر سفر میں آتے ہیں تو آپ نے ان تمام جمعہ کو سورہ یوسف کی تلاوت اس طریقے سے کرنی ہے کہ اپنے خدا کے آگے رو رو کے دعا مانگنی کہ اے میرے خدا، اگر مجھ سے کوئی لغزش ہوئی، مجھ سے کوئی گناہ ہوا تو مجھے معاف فرما. جو ہمارے ذہنوں میں ہے کہ اس مہینے کی تکالیف یا بلائیں یا آفتیں یا مصیبتیں وہ ہم پہ نہ آئیں، تو اس کے لیے بھی اپنے پیارے پروردگار سے دعا کیجیے، اے میرے خدا اپنے پیارے محبوب کے واسطے ہمیں ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھ، ہمارے بچوں کو، ہمارے گھروں کو، ہمارے کاروبار کو. تو انشاءاللہ خدا کی ذات آپ کو تمام بلاؤں سے، تمام آفتوں سے محفوظ رکھے گی. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو بہت ضروری ہے وہ یہ ہے کہ آپ صدقہ اور خیرات کرتے رہا کریں. جو سب سے بڑا جو بلاؤں کو ٹالنے میں مددگار ہے وہ ہے صدقہ. صدقہ ایک ایسی چیز ہے جو تمام مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے. تو آپ کوشش کیجئے کہ اس ماہ میں جتنا صدقہ ہو سکتا ہے وہ دیجئے. سورہ یوسف کا ورد کیجئے. انشاءاللہ میرے خدا کی رضا سے آپ اس مہینے میں بالکل محفوظ رہیں گے. کوئی سچ آپ پہ کوئی مصیبت نہیں آئے گی اگر کہ وہ خداوند کی رضا سے نہ ہو. تو انشاءاللہ آپ بالکل محفوظ رہیں گے. اس صورت کا آپ تلاوت کے طور پہ ہر جمعہ کے روز کیا کریں، اور پورے یقین اور پوری گارنٹی کے ساتھ میں آپ کو کہتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ اس پورے ماہ میں محفوظ رہیں گے. اور میری ویڈیو کو اگر آپ کو یہ پسند آئی ہو تو لائک کیا کیجئے، اور اس طرح کی انفارمیشنز جو ہوتی ہیں وہ اپنے دوسرے بہن بھائیوں کو بھی شیئر کیا کریں. یہ صدقہ جاریہ ہوتا ہے. جب آپ کسی کو اچھی اور نیک بات پھیلاتے ہیں تو وہ آپ کے لیے تا قیامت نیکی ہی بن جاتی ہے، آپ کو اس کا ثواب ملتا رہتا ہے. آپ میری ویڈیو کو شیئر کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو جو ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہی. یہ میرا آج کا اسلامی نسخہ تھا جو کہ انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.